बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है हाशिम खान और मेरा मज़मून है उर्दू। अज़ीज़ तलबा, जैसा कि आप जानते हैं पिछले लेक्चर में हमने सबक कदर अयाज़ के 3 सफ़े पढ़े थे। आज हम उससे आगे चलेंगे और इंशाअल्लाह रीडिंग करेंगे और मुश्किल अल्फाज के मानी जानते हुए इस सबक को मुकम्मल करते हैं। अज़ीज़ तलबा, पेज नंबर 89 पर लास्ट लाइन से स्टार्ट लेना है। गोल कमरा तो वैसे नाम पड़ गया, हमारा अपना गोल कमरा भी तो चकोर है, मगर बात यह है कि ड्राइंग रूम में घोड़े गधे का क्या काम। मैंने हंस कर कहा, बेटा देहाती लोग इतने महज़्ज़ब नहीं होते कि ड्राइंग रूम में कुत्ते ले आएं, वो घोड़ों ही से गुजारा कर लेते हैं। अली बख्श मुस्कुराया, सलीम किसी कदर चकराया, लेकिन कहानी बहरहाल इश्तियाक से सुन रहा था। फिर क्या हुआ? फिर गांव का नाई मास्टर जी के पांव दाबने लगा। एक नौकर को दौड़ाया गया कि उनके लिए ताज़ा मकाई के भुट्टे भुनवा कर लाए। सलीम झट बोल उठे, अब्बा जान, मकाई के भुट्टे तो पिकनिक पर खाए जाते हैं, घर में तो चाय पिलाई जाती है। वो लोग इतनी बात भी ना जानते थे। मैंने कहा, ये घर में पिकनिक मना लेने की गलती देहातियों से अक्सर हो जाती है। बहरहाल मास्टर जी ने खुद उनकी इस्लाह कर दी और भुट्टे का नाम सुनकर कहने लगे, ये तकलीफ़ ना करें, हो सके तो एक प्याली चाय पिला दें, ज़रा सर्दी भी है। मैंने कहा, बात तो ठीक थी, बशर्त ये कि उनके घर चाय भी होती। इस मकाम पर सलीम मियाँ तेज़ी से सवाल करने लगे और हमारी कहानी ने मुकालमे की शक्ल इख्तियार कर ली। चुनाचे फ़ौरन बोले, तो क्या उनके घर में चाय ख़त्म हो गई थी? नहीं बेटा, कभी शुरू ही नहीं हुई थी। उन दिनों चाय भी अभी देहात में नहीं पहुंची थी। तो क्या उन्होंने मेहमान से साफ कह दिया कि हमारे पास चाय नहीं? कितनी शर्म की बात है। मैंने कहा, भाई मेरे ख़्याल में पहले तो घर में चाय का ना होना शर्म की बात नहीं, दूसरे उन्होंने मेहमान की खातिर चाय के लिए दौड़ धूप शुरू कर दी और आखिर मकामी हकीम के घर से चाय मिल भी गई। उन दिनों चाय सिर्फ मरीज़ों को पिलाई जाती थी। सलीम ने लंबा सांस लिया और बोले, चलो शुक्र है चाय तो मिली। मैंने कहा, हाँ चाय तो मिल गई, लेकिन फिर एक अजीब सा सवाल पैदा हो गया, यही ना कि चाय के साथ खाने को क्या दिया जाए। वहाँ तो ले दे के मकाई के भुट्टे ही थे। नहीं बेटे, बात ये ना थी, सवाल ज़रा बुनियादी नौइयत का था, और वो ये कि चाय बनाई कैसे जाए। सलीम नीम वहशत के आलम में मेरा मुंह तकने लगा। अब्बा जान, चाय तो हमारा जमादार भी बना सकता है और दिन भर पीता भी रहता है। क्या वो इतने ही अनाड़ी थे? मैंने कहा, भाई वो चाय पीने पिलाने का हुनर, वहाँ चाय पीने पिलाने का हुनर पहुँचा ही ना था। वहाँ लस्सी का रिवाज था और इस हुनर में वो यकता थे। तो क्या मास्टर जी को आखिर लस्सी पिला दी? नहीं, पिलाई तो चाय ही थी, लेकिन वो ऐसी कामयाब चाय ना थी। यानी चाय की लस्सी बना दी? हाँ बेटा, कुछ ऐसा ही जायका होगा। छोटे चौधरी का कहना है कि मास्टर जी ने एक घूंट पिया, ठंडी लगी और प्याली रख दी, तो चौधरी शर्म से गर्क ना हो गया? नहीं, ऐसा हादसा तो ना हुआ। अलबत्ता चौधरी को इस बात का रंज बहुत हुआ कि मास्टर जी की फरमाइश पूरी ना की जा सकी। बहरहाल उन्होंने कुछ तलाफ़ी रात के खाने पर मुर्ग के सालन से कर दी। फिर मास्टर जी के लिए बिस्तर लगाया गया। चौधरी ने उनके लिए इकलौती रेशमी रज़ाई निकलवाई और सफ़ेद झालर वाला तकिया भी, जिसके गिलाफ पर 12 सिंगे की तस्वीर कड़ी हुई थी। बेशक तकिए में लचक की निस्बत अकड़ ज़्यादा थी और मास्टर जी को उसे सर के नीचे फिट करने में कुछ दिक्कत भी पेश आई, लेकिन आखिर आराम से सो गए। सिर्फ एक मर्तबा आधी रात के करीब घोड़ी के खांसने से ज़रा अंग्रेज़ी में बड़बड़ाकर जाग उठे, लेकिन बराबर ही चौधरी और उसका नौकर सो रहे थे। उन्होंने घोड़ी को चारा और मास्टर जी को दिलासा दिया और फिर सुबह तक कोई काबिल ज़िक्र वाक़या ना हुआ। अब्बा जान सुबह होते ही मास्टर जी तो भाग निकले होंगे? नहीं तो वो तो इत्मीनान से जागे। पहले उन्हें हरे भरे खेतों की सैर कराई गई, फिर उन्होंने गुस्ल किया। गुस्ल भी बैठक ही में किया होगा? बेटा, बैठक में नहीं, मस्जिद में। मस्जिद में? सलीम ने हैरत से कहा, खाना खुदा को गुस्ल खाना बना दिया? मैंने कहा, भाई गांव के अक्सर लोग मस्जिद के गुस्ल खानों ही में नहाते हैं और बज़ाहिर अल्लाह ताला को इस पर कोई इतराज़ भी नहीं। देहाती घरों में हर काम के लिए अलहदा खाने कम ही होते हैं। सलीम कान पर हाथ रख कर बोले, खुदा इस देहाती ज़िंदगी से बचाए। अब्बा जान, अच्छा हुआ आप फ़ौज में आ गए, वरना हम भी छोटे चौधरी की तरह मवेशियों के साथ सो रहे होते और मस्जिद में जाकर नहाते। अज़ीज़ तलबा, ये पेज नंबर 91 तक
آج ہم نے ریڈنگ کی ہے۔ کچھ مشکل الفاظ کے میں نے بورڈ پر لکھے ہیں، آئیں اس کو پڑھتے ہیں۔ اشتیاق، شوق، دقت، مشکل، قابل ذکر، بیان کے قابل، یکتا، اکیلا، تلافی، نقصان پورا کرنا، اصلاح، رہنمائی، تائید، حمایت، نوعیت، قسم، دوڑ دھوپ کرنا، کوشش، مہذب، تہذیب یافتہ۔ عزیز طلبہ، آپ جانتے ہیں کہ سبق کی ریڈنگ کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ جب تک ہم اپنے سبق کو بار بار پڑھیں گے نہیں تب تک ہم سبق کے بنیادی اجزاء کو اپنے ذہن میں نہیں بٹھا سکتے۔ سبق کے بنیادی اجزاء ذہن میں بٹھانا اس لیے ضروری ہے کیونکہ امتحان میں MCQs وغیرہ جو بنائے جاتے ہیں وہ مشق کے علاوہ سبق کی کسی لائن سے بھی بنائے جا سکتے ہیں، لہٰذا آپ کو چاہیے آپ اس سبق کی ریڈنگ بار بار کریں اور مشکل الفاظ کے معنی ضرور ذہن نشین کریں۔ عزیز طلبہ، آپ کے ذمہ گھر کا کام لگایا گیا ہے۔ گھر کے کام میں آپ نے پیراگراف کی تشریح کرنی ہے۔ دیکھیں بیٹے، پیج نمبر 91 پر جو پیراگراف ماسٹر جی کے سے سٹارٹ ہو رہا ہے اور یہ ختم ہو رہا ہے قابل ذکر واقعہ نہ ہوا، اس پیراگراف کی تشریح آپ نے اپنے ہوم ورک میں کرنی ہے، تحریر کرنی ہے۔ عزیز طلبہ، میں نے پیراگراف کی تشریح کا طریقہ کار بورڈ پر لکھا ہے، آئیں ذرا اس کو دیکھتے ہیں اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دیکھیں، جب بھی آپ امتحان میں پیراگراف کی تشریح کرنے لگیں یا آپ گھر کے کام پر کرنے لگیں تو آپ کو مارکر سے ہیڈنگ بنانا ہے پیراگراف کی تشریح، اس کے بعد لائن چھوڑ کے آپ نے ڈاٹڈ فارم میں لکھنا ہے پیراگراف، یعنی پیراگراف کے 2 الفاظ شروع کے اور 2 آخر کے، جیسے لکھا ماسٹر جی ڈاٹ ڈاٹ لگائیں گے، نہ ہوا یعنی پیراگراف یہاں پر اختتام ہو گیا۔ اس کے بعد پھر لائن چھوڑیں گے اور مارکر سے ہیڈنگ بنائیں گے حوالہ متن۔ حوالہ متن کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی آپ جس سبق سے یہ پیراگراف لیا گیا ہے وہ اس کا ماخذ کیا ہے، اس کا سبق کا عنوان کیا ہے اور اس کے مصنف کا نام، یہ حوالہ متن کہلاتا ہے۔ تو حوالہ متن کی ہیڈنگ کے بعد کالن کا نشان، پھر ایک لائن چھوڑیں گے، آپ سبق کا عنوان، پھر کالن کا نشان، 2 فنگر سپیس، قدر ایاز سبق کا نام انورٹڈ کوماس میں لکھیں گے۔ اس کے بعد پھر ایک لائن چھوڑیں گے، مصنف کا نام، کالن کا نشان، 2 فنگر سپیس اور انورٹڈ کوماس میں لکھیں گے کرنل محمد خان۔ عزیز طلبہ، آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ جو حوالہ متن ہے امتحان میں اس کے 1 نمبر ہوتے ہیں، یعنی آدھا نمبر عنوان کا، آدھا نمبر نام کا۔ اس کے بعد اگلی ہیڈنگ آپ بنائیں گے خط کشیدہ الفاظ کے معنی۔ جب بھی امتحان میں کوئی پیراگراف دیا جاتا ہے تو اس پیراگراف میں مشکل الفاظ کے اوپر لائن لگائی ہوتی ہے اور یہ عام طور پر 4 الفاظ ہوتے ہیں، لہٰذا 4 خط کشیدہ الفاظ کے معنی بھی آپ نے تحریر کرنے ہوتے ہیں۔ اس کے لیے آپ ایک کالم بنائیں گے، الفاظ معنی نمبرنگ کریں گے 1 to 4، تاکہ چیک کرنے والے کو آسانی ہو کہ اس نے 4 الفاظ کے دیے گئے معنی چیک کیے ہیں اور ان کو نمبر دینے میں بھی آسانی رہتی ہے۔ تو یہاں پر میں نے لکھا ہے اس پیراگراف کے جو مشکل الفاظ تھے، اکلوتی، دقت، دلاسا، غلاب۔ اس کے بعد آپ ہیڈنگ بنائیں گے تشریح، اور تشریح کے سامنے نشان لگانا ہے تفصیلہ کا۔ یاد رہے جہاں پر تفصیلہ اختتام ہو رہا ہے اس کے نیچے سے آپ نے اس کی تشریح کرنا شروع کرنی ہے۔ عزیز طلبہ، جب بھی آپ تشریح کرنے لگیں تو تھوڑا سا آپ سبق کے بارے میں حوالہ دے دیں، جیسا کہ ہم عام طور پر لکھتے ہیں یہ پیراگراف سبق قدر ایاز سے لیا گیا ہے، اس کے مصنف ہیں کرنل محمد خان، اور اس میں انہوں نے دیہاتی اور شہری زندگی اور دیہاتوں میں رہنے والے لوگوں کی سادگی کو مزاحیہ انداز میں پیش کیا ہے، اور اس کے ساتھ انہوں نے اس کا خلوص بھی بتایا ہے۔ اس طریقے سے آپ 2-4 الفاظ لکھیں گے اس سبق کے بارے میں، پھر آپ کا پیراگراف جہاں سے شروع ہو رہا ہے اس پیراگراف کی آپ وضاحت کریں گے۔ یاد رہے کہ پیراگراف اگر 3 یا 4 لائنوں پر مشتمل ہے تو آپ اس کی تشریح 3 گنا کریں گے، 3 ہے تو 9 لائنوں تک جو ہے اس کی تشریح جانی چاہیے۔ امید کرتا ہوں آج کا لیکچر آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا اور آپ اپنا گھر کا کام بھی ضرور کریں گے۔ اگر اس کے علاوہ آپ کو کوئی مشکل پیش آتی ہے اس لیسن میں تو آپ مجھے واٹس ایپ کال کر سکتے ہیں، انشاءاللہ میں آپ کی رہنمائی کروں گا۔ والسلام۔